4 साल से चलते हुए ड्रामे का जो इख्तिताम है ना, वो है 16 सितंबर। 16 सितंबर को इस तमाम ड्रामे का इख्तिताम हो जाएगा। बहुत लंबा 4 साल इस ड्रामे को खींचा गया, इसमें से 3 साल इमरान खान साहब को अंदर रखा गया। इमरान खान साहब जिस शराइत के पर अंदर गए थे कि वो ऐसी कोई बात नहीं मानेंगे कि जिससे उनके उसूलों पे फ़र्क पड़े, वो अपनी कौम के लिए जेल चले गए थे। और जाने से पहले भी उन्होंने ये बात कही थी कि मैं अपना सामान बांधे बैठा हूँ। शायद आप लोगों को याद हो या आप भूल गए हो, लाहौर में उन्होंने अपने घर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उसमें उन्होंने कहा था कि मैं जेल जाने के लिए तैयार बैठा हूँ और मेरे पास बैग तैयार है, जब चाहो मुझे ले जाओ, मेरा घर ना तोड़ो, इतना शोर ना मचाओ। अगर आपका यही है कि आपने मुझे गिरफ्तार करना है तो मुझे गिरफ्तार कीजिए और बात को ख़त्म कीजिए। और फिर वहाँ से मैच स्टार्ट होगा कि किस में कितनी क़ुव्वत है और कौन कितनी सलाहियत रखता है। मैं स्पोर्ट्स का खिलाड़ी हूँ और मैं स्पोर्ट्स के खिलाड़ी होने के नाते से ये बात बता दूँ कि फील्ड मार्शल से ज़्यादा मेरा जो है कॉन्फिडेंस है। मैं इतना खेलूँगा कि मैं फील्ड मार्शल को बॉलिंग करा के थका दूंगा। और बिल्कुल वैसा ही हुआ। इमरान खान के जाने के बाद, यानी जेल जाने के बाद, क्या नहीं हुआ, क्या पहाड़ नहीं तोड़े गए, कितने क़यादत के लोगों को अंदर कर दिया गया जो आज तक अंदर हैं। डॉक्टर साहिबा जिनकी उम्र इस टाइम 76-77 के करीब है और वो कैंसर की पेशेंट भी हैं, उनको सिर्फ इस बात पे अंदर रखा जा रहा है कि तुमने नवाज शरीफ को क्यों हराया था। यानी आप मंतक़े देखें इन लोगों की, मगर ये 4 साल में ये साबित नहीं कर सके, बल्कि इनकी हुकूमत को 4.5-5 साल होने वाले हैं, ये साबित नहीं कर सके ये कि ये इस मुल्क को चलाने की अहलियत रखते। और इस बात को पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने नहीं बल्कि पूरी दुनिया ने देख लिया कि पाकिस्तान कितना पीछे चला गया। दुनिया की जो ताकतें हैं ना, जो सुपर पावर्स हैं, वो चाहते यही हैं कि पाकिस्तान हमेशा इसी तरह रहे कि भूखा नंगा हमसे मांगता रहे और हम देते रहें, और उसके बदले में हम जो कहें, हमारी बिठाई हुई अस्करी क़यादत और पब्लिक की हुकूमत जो है, ये दोनों हमारी बातें मानते रहें। हमें पब्लिक से कोई सरोकार नहीं कि पब्लिक कितनी गरीब हो गई, किस मसाइल में फंसी है, इससे हमारा कोई लेन देन नहीं है। अब जो सिचुएशन बन चुकी है पाकिस्तान में, कल नादिया आपा को मिलने की इजाज़त दे दी गई। कल वो दोबारा मिलने गई। उन्होंने पूरा इस बात का ख्याल रखा कि कहीं से उनसे कोई गलती ना हो जाए, और उन्होंने जेल जाते हुए भी, मुलाकात करके वापस आते हुए भी कोई बात नहीं की, यानी खामोशी इख्तियार की, यानी छोटा सा भी कोई जवाब नहीं दिया और गाड़ी में बैठ के चली गई। ये पूरी दुनिया ने देखा। हाँ, उसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का कोई ताल्लुक नहीं है। एक तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में नादिया आपा ने कोई बात ही नहीं की, नौरीन आपा ने कोई बात ही नहीं की, बोली ही नहीं। वो खामोश बैठी रही बराबर में, और वो अपने ख्यालों में गुम रही। बात उनकी दूसरी बहन ने की। मगर नून लीगियों ने इस पर भी काफ़ी शोर मचाया है कि इन्होंने जेल में मुलाकात के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की। भाईजान, जेल में मुलाकात करने के बाद क्या वो बोलना छोड़ दें? क्या चाहते हैं आप लोग? भाई, उन्होंने जेल में जाते हुए और आते हुए कोई बात नहीं की कि उन्होंने इमरान खान से क्या बात की। अदालत का जो फैसला था वो यही था कि आपने जो बात इमरान खान की है वो बाहर नहीं करनी आके, या जेल के मुतालिक कोई बात नहीं करती, उन्होंने नहीं की। अब मसाइल यहाँ पर आ गए हैं कि एक तरफ नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि उनकी मोम की गुड़िया जो है ना, बिल्लो रानी, वो जल्द अज जल्द वज़ीर आज़म बन जाए, और दूसरी तरफ जो सदर जरदारी हैं वो चाहते हैं कि उनकी बिल्लो रानी जल्द अज जल्द प्राइम मिनिस्टर बन जाए। तो अब ये चीज़ें इस टाइम पूरे गेम को ख़राब कर रही हैं, क्योंकि अब कभी भी नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ इस प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पर नहीं आ सकते। अब अगर आना है तो बिल्लो रानियों में से 2 में से किसी एक को आना है। और एक और बिल्लो रानी, जो जरदारी की बिल्लो रानी है ना, यानी जरदारी की 2 बिल्लो रानी है, एक उनके साहबजादे और एक जो है, आपको पता है मैं जिनकी बात कर रहा हूँ।
تو ان دونوں نے ہی آنا ہے، یعنی محسن نقوی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کون کیسا گیم کھیل کے 16 ستمبر تک اپنے آپ کو کوالیفائی کراتا ہے۔ 16 ستمبر یاد رکھیے گا، میری بات کو لکھ لیجئے گا، اس گیم کا آخری پرلہ ہے۔ عمران خان صاحب کی آزادی ہو سکتا ہے 16 سے بھی پہلے ہو جائے، کیونکہ عمران خان صاحب کسی بھی بات پر راضی نہیں ہے۔ مقصد یہ، انہوں نے ہر طرح سے گیم کھیل کے دیکھ لیا۔ انہوں نے لاسٹ ٹائم دھوکہ دینا بھی کوشش کی کہ عمران خان کو پیمز لے گئے اور پھر وہاں سے یہ لوگ چاہتے تھے کہ شفا لے جا کے اور عمران خان کو وہیں سے پھر ریلیز کر کے بنی گالا بھیج دیا جائے، مگر عمران خان یہ گیم سمجھ گئے اور انہوں نے اس گیم کے اوپر لات مار دی۔ اس کے بعد اس سے اچھا کام یہ ہوا کہ پی ٹی آئی کی قیادت نے ایک فائل جمع کرا دی سپریم کورٹ میں، اور انہوں نے بتایا کہ بھئی دیکھیں، انہوں نے جو ہے قانون کی خلاف ورزی کی ہے، یعنی حکومت نے وہ کام نہیں کیا جس کا عدالت نے ان کو حکم دیا تھا۔ مگر بات ایسی نہیں تھی، بات یہ تھی کہ عمران خان نے وہ شاٹ مارا تھا اور ان کی جو قیادت ہے اس نے وہ خاموش کیچ پکڑ لیا، یعنی وہ سمجھ گئے کہ عمران خان نے کس طرف شاٹ مارا ہے، تو اسی طرف جا کے انہوں نے فیلڈنگ کی، اور یہ کام بہت ہی اچھا ہوا، اور یہ چیز حکومت کے گلے پڑ گئی۔ مگر عدالت ظاہر ہے، دوسرے عدالت اپنے حساب سے کچھ بھی نہیں کر پا رہی۔ عدالت ہے ہی نہیں، اگر دیکھا جائے سپریم کورٹ ہے ہی نہیں، یہ سب جھوٹ، ایک ڈھکوسلا ہے جو بنا کے پبلک کے سامنے رکھ دیا گیا ہے، جس کو عدالت کہتے ہیں یہ لوگ، سپریم کورٹ کہتے ہیں۔ سپریم کورٹ کو پیچھے سے حکم آ گیا کہ آپ اس کو اگلے تاریخ کے ساتھ لٹکا دیں، یعنی اگلی تاریخ جو عدالت نے دی ہوئی ہے نا، عمران خان صاحب کے سارے کیسز لے کے آؤ، ساری فائلیں لے کے آؤ، تاکہ ہم اس کو دیکھ سکیں۔ یعنی عمران خان کے جو کیسز 150-200 کیسز ہیں نا عمران خان پہ، اور جن میں ان کو سزائیں ہوئی ہیں، سارے جھوٹے کیسز ہیں، اور ساری جھوٹی سزائیں ہیں جو عمران خان کو توڑنے کے لیے عمران خان کو دی گئی تھیں۔ اگر 16 تاریخ کو یہ لوگ وہاں پہنچتے ہیں اور ان کو عدالتی حکم کے خلاف کام کرنے پہ اتار دیا جاتا ہے، یعنی اس حکومت کو گرا دیا جاتا ہے، اور عمران خان کو اس کیسوں میں ریلیز کر دیا جاتا ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ اب یہ گیم، یہ جو فوج ہے، یہ گیم عمران خان کے ساتھ کھیل رہی ہے۔ دوسری طرف یہی وہ گیم یہ زرداری اور نواز شریف کے ساتھ کھیل رہی ہے، کیونکہ ان کو اپنے جو بل پاس کرانے ہیں نا، وہ سب اس 2-1 ویک میں ہونے ہیں۔ 16 تاریخ تو بہت دور ہے، تو یہ ڈبل گیم کھیلیں گے۔ یہ ایک گیم یہ کھیلیں گے کہ سارے بل اپنے پاس کرا لیں گے، ان کو اس بات پہ ڈرا کے کہ دیکھو اگر ہم چاہیں گے تو عدالت سے عمران خان کو ریلیز کر دیں گے، اور پھر جب عمران خان آ جائے گا اور ساتھ تمہاری گورنمنٹ بھی گرا دیں گے۔ زرداری صاحب تو راضی ہو گئے چھوڑنے کے لیے۔ زرداری صاحب نے تو یہی مانگا ہے کہ میرے بچے کو وزیر اعظم بنا دو، کیونکہ یہ فقیروں کا ملک ہے، یہاں تو جس کو چاہے عسکری قیادت وزیر اعظم بنا دیتی ہے، کیونکہ وہ وزیر اعظم ہوتا ہی نہیں ہے۔ اصلی وزیر اعظم تو GHQ میں بیٹھا ہوا ہے۔ تو ایک طرف ان سے کھیلا جا رہا ہے، ایک طرف ان سے کھیلا جا رہا ہے۔ دوستوں، اس طرح پاکستان نہیں چل سکتا، بلکہ میں تو کہتا ہوں، میں تو ویلاگ بنانے کا دل نہیں کرتا میرا، اس لیے کہ ایک ڈرامہ آج ہوتا ہے، اس کے 12 گھنٹے کے اندر دوسرا ڈرامہ ہو جاتا ہے، اس کے 12 گھنٹے کے اندر تیسرا ڈرامہ ہو جاتا ہے، یعنی اتنے ڈرامے اس قوم کے ساتھ ہو رہے ہیں، اور قوم بھی وہ جو بھوکی بیٹھی ہوئی ہے، قوم کے پاس کھانے کے لیے 3 وقت کی روٹی نہیں ہے۔ دوسری طرف عمران خان اس جیل کے اندر ہے جس جیل کے لیے وہ کوالیفائی نہیں ہے، یعنی ایک وزیر اعظم کو اس طرح رکھا جا سکتا ہے کہ آپ ان کو گھر میں بند کر دیں، ان کو کمرے میں بند کر دیں، اندھیرا کر دیں، کیڑے مکوڑے چھوڑ دیں، اور ان سے کہیں ہماری بات مان لو۔ میں آپ کو ایک خوشخبری یہاں پر دے سکتا ہوں اپنے پوائنٹ ٹو پوائنٹ ملا کے، وہ یہ کہ 16 ستمبر پہ نظر رکھیں، آپ کو بہت بڑا ریلیف ملنے والا ہے 16 ستمبر کو، بہت بڑا۔ میں ہوں خالد شاہ اور آپ دیکھ رہے تھے پوائنٹ ٹو پوائنٹ۔ السلام علیکم۔